अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, जब भी हम किसी ऐसे इंसान और बंदे को देखते हैं कि जो एक विनिंग माइंडसेट रखता है, जो अपने गोल्स को, अपने मकासद को हासिल कर रहा है, तो हमें कह लें कि बहुत हमारे अंदर एक हलचल सी पैदा होती है और होनी भी चाहिए। और अगर ना हो तो इसका मतलब ये है कि शायद हम जिंदों में नहीं हैं और हम शायद जिंदों में नहीं है। लिहाजा ये फितरी बात है और नेचुरल बात है। मुझे और आपको, हम तमाम तर लोगों को, एवरी टाइम वी कम अक्रॉस समबडी, जब भी हम किसी ऐसे बंदे के पास को देखें जो बंदा विनिंग माइंडसेट रखता है, जो अपने गोल्स को और अपने मकासद को हासिल कर रहा है, तो यकीनन हमें मोटिवेशन मिलनी भी चाहिए। और दोस्तों, मैं आपको ये अर्ज़ करूं कि ये बिल्कुल हो सकता है, ये बिल्कुल मुमकिन है। हम तमाम तर लोग इसको कर सकते हैं। ये क्वाइट डूएबल है। और किस तरीके से, हम कैसे कर सकते हैं, अगली बात तो ये निकलती है। जी हाँ, मैं आपको अर्ज़ करता हूँ, इसके 10 तरीके हैं। इसके अंदर हम 10 चीज़ें सुनेंगे और उनमें से कुछ चीज़ें जुज़वी तौर पर मेरे और आपके अंदर पहले से मौजूद हैं और उनको हमने मज़ीद डेवलप करना है। और कुछ चीज़ें मेरे और आपके अंदर शायद ना भी हों, हमने उनको अपने अंदर क्रिएट करना और मुसलसल डेवलप करते रहना है। वो 10 चीज़ें जो हैं बिल्कुल आसान हैं, बिल्कुल डूएबल हैं, बिल्कुल हो सकती हैं, बेशुमार लोग कर रहे हैं। सिर्फ उसके लिए एक विल पावर की, एक कुव्वत इरादी की और एक डिटर्मिनेशन की ज़रूरत है। अगर मैं और आप अपने अंदर, हमारे अंदर वो डिटर्मिनेशन मौजूद है, सिर्फ इन 10 तरीकों को जानने की ज़रूरत है। आइए एक-एक करके देखते हैं कि वो 10 बातें कौन-सी हैं। उनमें सबसे पहली है एम्ब्रेस अ ग्रोथ माइंडसेट। अब ये एम्ब्रेस अ ग्रोथ माइंडसेट, इसका मतलब क्या हुआ? अपना जो ज़हनियत है, वो एक तरक्की पसंद ज़हनियत जो है, उसको वो लेकर आइए। अपने अंदर एक तरक्की पसंद ज़हनियत को पैदा और डेवलप कीजिए। हम कैसे कर सकते हैं? हम अपनी सलाहियतों को, अपने टैलेंट्स और कैपेबिलिटीज़ को हम आइडेंटिफ़ाई करना शुरू कर दें, हम उनको पॉलिश करना शुरू कर दें। तो ये तरीका है कि हम लोगों ने क्या करना है। एम्ब्रेस ग्रोथ माइंडसेट मतलब ये हुआ कि देखिए, बाज़ लोगों की ये राय है, मैंने जितना डेवलप होना था, मैंने जितना सीखना था, मैंने सीख लिया, मैं मज़ीद नहीं सीख सकती, मैं मज़ीद डेवलप नहीं हो सकता। हालाँकि ये कतई गलत बात है। हम जूँ-जूँ सीखते जाएँगे, हम बेहतरी की सिमत बढ़ते चले जाएँगे। और दूसरी चीज़ वो कौन-सी है? सेट क्लियर एंड मेजरेबल गोल। देखिए, हमें बहुत क्लियर अपने अहदाफ़ को, और ऐसे अहदाफ़ कि जिनको जिनको मापा जा सके। कैसे? फ़र्ज़ कर लें, आप 10 लाख रुपए हासिल करना चाहते हैं, तो ठीक है, इसको मापा जा सकता है कि भई मैं 1 लाख हो गया, 1.5 लाख हो गया। हाँ, हमें गोल को सेट करते वक़्त, अपने अहदाफ़ और टारगेट को सेट करते वक़्त 5 बातें वो स्मार्ट गोल्स कहलवाते हैं। स्मार्ट गोल्स कौन से हैं? एस पहला, स्मार्ट में पहला लेटर है एस, और इसका मतलब है स्पेसिफिक। और दूसरा है एम, और एम का मतलब है मेजरेबल, कि जिसकी पैमाए, पहला है कि मखसूस हो, ख़ास हो, समझ आ सके। दूसरा कि जिसकी पैमाइश हो सके। तीसरा अचीवेबल, कि जो हासिल किया जा सकते। चौथा रेलिवेंट, कि जो मुतल्लका हो, हमारी ज़िंदगी के अंदर बेहतरी लाने के काबिल हो। पाँचवीं, कि टाइम बाउंड हो, कि फ़लाँ वक़्त से पहले-पहले। बहरहाल सेट क्लियर एंड मेजरेबल गोल्स। और तीसरी बात क्या है? ब्रेक गोल डाउन इंटू स्मॉलर माइलस्टोन्स। जी हाँ, जो हमारे मकासद और अहदाफ़ हैं, उनको हमने मराहल के अंदर, टुकड़ों के अंदर, हमने सब गोल्स के अंदर तक़सीम करना है। हमारा एक गोल जो है, हम उसको फ़र्ज़ कर लें 6 टुकड़ों के अंदर बाँट सकते हैं, ताकि एक टुकड़े को एक वक़्त, एक मरहले को एक वक़्त टैकल किया जा सके। इस तरीके से हमारी पेशकदमी होगी और हम अपने गोल को हासिल कर पाएँगे। और चौथी बात है, देखिए, प्रायोरिटाइज़ प्रोसेस
over outcome, continually refining the process and system, and not mere attachment to specific results. دیکھیے ہم نتائج تو چاہتے ہیں، بالکل چاہتے ہیں، لیکن نتائج کے علاوہ ہمیں اپنے کام سے محبت کرنی ہوگی، ہمیں اپنے کام کے اندر بہت دلچسپی اور عشق پیدا کرنا ہوگا، تاکہ ہم اپنے کام کو ایسے انداز کے اندر کریں کہ جیسے شاندار طریقے سے، اور اپنا اتنا بہترین سسٹم رکھیں. دیکھیے کامیابی ہمارے پیچھے پیچھے چلے گی، ہم نتائج کے پیچھے نہیں، بلکہ نتائج ہمارے پیچھے چلیں گے، ہمارے اہداف ہمارے پیچھے چلیں گے. اور وہ کیسے ہوگا؟ پرائورٹائز پروسیس اوور آؤٹ کم. آپ نتائج سے بے فکر ہو کر اپنے عمل کو، اپنے کام کی کوالٹی کو، اپنے سسٹم کو، اپنے پروسیس کو بہتر سے بہتر، بہتر سے بہتر، بہتر سے بہتر کرتے چلے جائیں. اور آگے پانچویں بات ہے پریکٹس پازیٹیو سیلف ٹاک ایفرمیشن. پازیٹیولی کنڈیشن یور مائنڈ سیٹ. دیکھیے ہم نے اپنے ذہن کو مثبت خوراک دینی ہے، جیسے ہم اپنے معدے کے اندر اپنے جسم کے لیے خوراک ڈالتے ہیں، بالکل اسی انداز کے اندر اپنے ذہن کے اندر خیالات کی صورت میں ہم خوراک ڈالتے ہیں. اگر خیالات منفی ہوں گے تو یقین جانیے گا وہاں پہ زہر گھل جائے گا. ہمیں مثبت خیالات سے اپنے ذہن کو ہر وقت بھر کے رکھنا ہے، بار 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 مثبت خیالات کو ریپیٹ کرنا ہے، تاکہ ہمیں ذہن نشین ہو جائیں، ہمارے مائنڈ سیٹ کا، ہماری ذہنیت کا حصہ بن جائیں. اور آگے چھٹی بات ہے لرن فرام فیلئرز اینڈ سیٹ بیکس. اپنی ناکامیوں سے اور جو دھچکے، جو ٹھوکریں ہمیں لگتی ہیں، ان سے ہم سبق سیکھیں. اور دیکھیے یہ بڑی اہم بات ہے کہ ایک انسان لرن فرام فیلئرز اینڈ سیٹ بیکس، جو انسان غلطیوں سے نہیں سیکھتا، جو انسان ٹھوکر لگنے سے اور دھچکے لگنے سے نہیں سیکھتا، جو انسان ناکامی سے نہیں سیکھتا، بالکل بیکار انسان ہے، اس کی کامیابی کا کوئی امکان نہیں ہے. لہٰذا بے پناہ اہمیت کی حامل بات یہ ہے ہم اپنی ناکامی سے، ہم ان دھچکوں سے، ان ٹھڈوں سے اور ان ٹھوکروں سے ہم سبق سیکھیں، تاکہ ہم انہی کی طرح کی غلطیوں کو بار بار ریپیٹ نہ کریں. آگے چلیے، اور اگلی جو بات ہے وہ ہے ساتویں بات سراؤنڈ یور سیلف ود پازیٹیو پیپل. جو لوگ پازیٹیو سوچ کے مالک ہیں، مثبت سوچ کے مالک ہیں، اگر کہیں نظر آ جائیں، اگر کہیں، اول تو ان کا ذہن کے اندر رکھیں کہ مجھے اس طرح کے لوگوں کی تلاش ہے، اس طرح کے لوگوں کو فائنڈ آؤٹ کریں، ان سے اپنے روابط ڈیولپ کریں، اور ان کے ساتھ ملنا جلنا قائم رکھیے گا. اور یہ تھا سراؤنڈ یور سیلف ود پازیٹیو پیپل. آٹھویں بات ہے سیلیبریٹ اسمال ونز. دیکھیے بڑی کامیابی کبھی کبھار نصیب ہوتی ہے، چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو سیلیبریٹ کریں، اور اس کا کیا ہوگا؟ ہمارا جو کام ہے، ہماری جو کوالٹی ہے، ہماری جو محنت ہے، اس کے اندر بہت بہتری آئے گی، ہم زیادہ ذوق و شوق کے ساتھ کام کریں گے. سیلیبریٹ اسمال ونز. چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو آپ کیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ریوارڈ دیجئے، اپنے آپ کو انعام دیجئے، لیکن کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ جو ہم آپ کے لیے نقصان دہ ہو. اور آگے نامی بات یہ ہے کہ سٹے پرسسٹنٹ ان دا فیس آف ایڈورسٹی. دیکھیے مشکلات آئیں گی، مسائل آئیں گے، مصائب آئیں گے، لیکن ہم نے ثابت قدم رہنا، ہم نے گھبرانا نہیں ہے، ہم نے ثابت قدم رہنا ہے. یہ نامی بات ہے. اور دسویں اور آخری بات کنٹینیوسلی ایکسپینڈ یور کیپیبلٹیز. آپ کی جو صلاحیتیں ہیں ان کو مسلسل بڑھاتے رہیں، آپ کی جو کیپیبلٹی ہے اس کو مسلسل بڑھاتے چلے جائیں. اور یہ کیسے ہوگا؟ یہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر قدم رکھنے پہ ہوگا، سیل پسندی سے باہر نکلنے کو ہوگا، نئی نئی چیزوں کو سیکھنے سے ہوگا. اور جو ہمارا ٹیلنٹ ہے، جو ہمارا پیشن ہے، اس کی شناخت کرنا، اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اور اس کو پالش کرنا، اور اس کو ڈیولپ کرتے رہنا، اور اس کے استفادہ کرنا. اور اس طریقے سے ہم اپنی جو کیپیبلٹیز ہیں، ہماری جو صلاحیتیں ہیں، ہم ان کو مسلسل بہتر کر سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.